कौन नहीं चाहता कि एक ही प्लेटफॉर्म पर इसकी धूम मचे। आज की इस तेज रफ्तार दुनिया में एक आवाज भी बहुत बड़ा फर्क ला सकती है। पर फिर ये सिर्फ एक नेटवर्क नहीं, ये आपकी नई पहचान है। दूसरे क्रिएटर्स से जड़े, अपनी आवाज को ऊंचा करें और वो तवज्जो हासिल करें जिसके आप हकदार हैं यूट्यूब और व्हाट्सएप पर। हाँ, आगे बढ़ें, अपना ऑफिशियल मीडिया बीज हासिल करें और एक ऐसी मजबूत कम्युनिटी का हिस्सा बने जो आपको सराहती है। यूनाइटेड मीडिया नेटवर्क, ये आपका नया दौर है। आज ही शामिल हो। अस्सलाम वालेकुम। तो हम चाहते हैं कि आपसे ज़्यादा तफसीली और एक्सक्लूसिव किस्म का इंटरव्यू हो जाए और आप इदारे के बारे में और अपकमिंग जो आपके 11 तारीख को हमने हमारे ज़राए से पता चला है या आपने इत्तला दी है हमें कि यहाँ पर एक प्रोग्राम आप बहुत अच्छा सेमिनार मुनक़िद कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी रोशनी डालिएगा और अपने इदारे के बारे में भी आप सारी बातें बताइएगा, क्योंकि अवामुन नास के लिए ये ऐसा इदारा मेरी तजर्बे में नहीं आया है। मेरा लाइफ एक्सपीरियंस नहीं हुआ कि इतना सिंध गवर्नमेंट ने एक बेहतरीन इदारा कायम किया है जो कि आवाम के हुकूक से उनको आगाही देने के लिए और राइट टू इंफॉर्मेशन या उनको उनके बारे में आगाही देने के लिए, उनके हुकूक की आवाज़ बुलंद करने के लिए इदारा है और आप उसके कमिश्नर हैं, तो आप इस पर रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना साहब, आपका शुक्रिया। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंध गवर्नमेंट ने एक कानून पास किया है जिसको आप कहते हैं कि सिंध शफाफियत और हक के मालूमात का कानून 2016, जो कि सिंध एक्ट 15/2017 कहलाएगा। ये जो सिंध ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2016 है, इसके तहत सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन का जो है वो वजूद अमल में लाया गया है, जिसके मकासद जो गवर्नमेंट ने दिए हैं कि इस कानून के मकासद के हुसूल के लिए, मकासद इस कानून के जो कि सिंध ट्रांसपेरेंसी जैसे राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट आप समझते हैं प्रीएमएल से ही प्रमोट करना है आपकी ट्रांसपेरेंसी को अवाम नास में, जनरल पब्लिक में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में शफाफियत को नागुज़ीर कहा गया है इस कानून के तहत। दूसरा, अवाम नास को ये इख्तियार दिया गया है कि किसी भी जो पब्लिक इम्पोर्टेंस के मैटर में अवामी फ़ायदे के लिए आप किसी भी इदारे से पब्लिक की इंफॉर्मेशन आप हासिल कर सकते हैं। इसी कानून के तहत मज़ीद इदारों को अपने सारे मामलात जो सरकारी उमूर हैं उसमें ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए, इंश्योर करने के लिए ये इदारा सुपरवाइजरी के तौर पर बनाया गया है, ताकि सिंध गवर्नमेंट के हर इदारे के हर अमल में जो सरकारी उमूर हैं उसमें शफाफियत आया वो नज़र आ जाए और हर इदारे को ये कोशिश हर वक्त हम वक्त कोशिश करनी है। एक्सेस टू इंफॉर्मेशन जो आपने इख्तियार दे दिया है अवाम नास को कि वो अपनी दरख्वास्त वो किसी इदारे को दे सकते हैं मालूमात की रसाई तक। इस हक़ आगाही के और शफाफियत के कानून के तहत हर इदारा पाबंद है कि वो 45 दिनों के अंदर अपने डिपार्टमेंट के किसी अफसर या ऑफिशियल को डेजिग्नेट करेगा एज ए PIO, पब्लिक रिलेशनशिप ऑफिसर, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जिसको कहते हैं। वो डेजिग्नेटेड ऑफिशियल 16 ग्रेड से कम का नहीं होगा, इससे ज़्यादा हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं काम की नौयत की वजह से, जिसके पास अवाम नास अपनी दरख्वास्त लॉन्च कर सके, दर्ज करा सके। अगर किसी इदारे ने डेजिग्नेटेड ऑफिसर नहीं अपॉइंट किया, नॉमिनेट नहीं किया,
उस सूरत में हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आपका जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगा कि पाबंद होगा कि उसको कंप्लाइंस करें। एप्लीकेशन का प्रोसीजर आप जानते हैं, जैसे कि अवाम नास वो दरख्वास्त डेजिग्नेटेड ऑफिसर के पास देंगे पहली फुर्सत में, जो कि कानून की शिक नंबर 8 के तहत 8(1) के तहत देंगे। उसमें अपनी दरख्वास्त में माकूल वजाहत करेंगे कि आपको किस किस्म की मालूमात चाहिए ताकि उसको आसानी रहे। जब ये आप दरख्वास्त दाखिल करेंगे डेजिग्नेटेड ऑफिसर के पास, तो वो 15 दिन के अंदर रिस्पॉन्ड करने का पाबंद होगा। अगर 15 दिन में वो आपको इंफॉर्मेशन मुहैया नहीं कर सका, कानून में ये भी टाइम दिया गया है कि वो 10 दिन के लिए मजीद आपसे वो कहेगा कि जनाब मेरे पास रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है या कहीं और से मुझे प्रोक्योर करना पड़ रहा है, लिहाजा 10 दिन मुझे मजीद चाहिए, जो कि आपको रिटन में तहरीरी तौर पे आपको इंटीमेशन वो देगा, जिसमें आप सेक्शन 9 के तहत वो कहेंगे कि जनाब आपके डेजिग्नेटेड ऑफिसर के पास फलां तारीख को मैंने फलां जरिए से दरख्वास्त मैंने बाय हैंड दी है या कोरियर के थ्रू दी है, रजिस्ट्री आप जिसके एक्नॉलेजमेंट ज़रूर दिखाएंगे, साबित करेंगे कि आपने उसको दे दी है। वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने से कासिर रहा है, लिहाजा जो कि कानून की शफाफियत और हक़ आगाही के कानून की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। तो लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि आप अपने PIO को आर्डर सादर फरमाएं और मुझे फलां इंफॉर्मेशन रिक्विजिट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। इसमें मजीद कहता चलूँ कि जो आपको ग्राउंड इसमें देने हैं कि आपका जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर है वो फेल हुआ है इस कानून के मकासद को पूरा करने में और कंप्लाई नहीं कर सका है, और या फिर आपको कम्युनिकेट नहीं कर सका है आर्डर देने का या ना देने का, या उसने बिहेवियर उसका ठीक नहीं है डेजिग्नेटेड ऑफिसर के साथ, आपका रवैया उसका ठीक नहीं है, या आपको इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन दी है, मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन दी है, फॉल्स इंफॉर्मेशन दी है, अब आपको जवाब मिल चुका है, क्योंकि आपने ये दरख्वास्त 30 दिन तक आपने इंतज़ार करना है उसका डेजिग्नेटेड ऑफिसर के खिलाफ जो आपने रिव्यू की एप्लीकेशन दी है कि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट 30 दिन के अंदर वो उसका जो है वो डिसाइड करे। अगर वो ऑर्डर कर चुके हैं तो 60 दिन के अंदर आप उसका वो अपील कर सकते हैं, उसके बाद इंटरनल रिव्यू कर सकते हैं। अगर आपका हेड ऑफ द डिपार्टमेंट भी कासिर रहता है आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने से, तो अब आपके पास एक जवाज़ है कि आप सेक्शन 11 के तहत जो है वो सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन, जो कि एक इंडिपेंडेंट इदारा है जो ऑपरेशनल और एडमिनिस्ट्रेटिव एटोनॉमी के तौर पे वजूद में आया है, जो गवर्नमेंट के भी अंडर में नहीं है, किसी भी इदारे के अंडर नहीं है, इंडिपेंडेंट इदारा है और उसमें किसी किस्म की कोई इंटरफेरेंस किसी से नहीं है। तो इस इदारे के पास आप अपनी दरख्वास्त जमा करा सकते हैं जो कि कंप्लेंट कहलाएगी, जिसमें आप ये ग्राउंड लेंगे कि जनाब मेरी एप्लीकेशन को हक़ आगाही और इंफॉर्मेशन के लॉ के तहत कानून के ज़ाबियों के मुताबिक जो है वो डील नहीं किया गया है और लिहाजा ये वायलेशन है, तो इसमें कमीशन जो है वो ऑर्डर सादर फरमाए। तो कमीशन एवेल्यूशन के बाद नोटिस इशू करती है, नॉर्मली फर्स्ट नोटिस, सेकंड नोटिस, जिसको फाइनल नोटिस कहते हैं, या फिर हेयरिंग करके हम लोग डिसाइड कर देते हैं डायरेक्शन देके। अगर उसके बावजूद भी कंप्लायंस नहीं होती है तो हमारे पास सेक्शन 15 और 16 के तहत जुर्माने और जो है वो कैद की भी सज़ाएं सुनाई जा सकती है। कैद की सज़ाएं उस सूरत होंगी जब ये साबित हो जाएगा कि जो ऑफिसर है उसने दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त के बाद जो रिक्विजिट इंफॉर्मेशन है उसको डिस्ट्रॉय किया है, तबाह किया है, ज़ाया किया है, डिस्ट्रॉय किया है, और या किसी भी किस्म की हर्डल क्रिएट की है,
اور رکھنا اور رکاوٹ ڈالی ہے اسیس ٹو انفارمیشن میں. تو لہٰذا اس کے بعد جو ہے وہ آپ ان کو شوکاس کر کے وہ پینلٹیز امپوز کر سکتے ہیں. یہ جو انفارمیشن کو ضائع کرنا ہے ادروائز obstruct the access of information is an offense under section 16 of the Act. تو جس میں 2.5 سال تک کی سزا اور جرمانہ قید اور پاورز جو کمیشن کے ہیں آپ جانتے ہیں کہ اس کو سول کوڈ اور جوڈیشل پاورز کے ساتھ ویسٹ کیا گیا ہے جو کہ عوام الناس کی درخواستوں کو نمٹائے گی اور جو ہے گڈ گورننس کے لیے ٹرانسپیرنسی کو انشور کرے گی ہر ڈپارٹمنٹ مینٹین کرانے کے لیے. دوسرے ہیں کہ ہم نے ویب پورٹل سندھ انفارمیشن کمیشن کا فعال کر دیا ہے جو کہ عوام الناس کے لیے ہمہ وقت کھلا ہے, وہاں سے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں. یہ کمیشن جو ہے 2018 سے وجود میں آیا ہے اور ہم سے پہلے 2 ٹینیورس جو کمشنر حضرات کے ہیں, دس از 3rd ون. میری جو تعیناتی ہے وہ 23 جولائی کے نوٹیفیکیشن کے تحت میری اور میرے برادر کمشنر محمد سلیم خان کی آئی ہے اور اس وقت جو 2 کمشنر حضرات کے ساتھ کمیشن کام کر رہی ہے. جیسا کہ اس قانون کی ایک اور چیز جو میں آپ کو خاص بتا دوں کہ اگر کوئی درخواست گزار اپنے مقاصد کے لیے یا انفارمیشن لے کے اس ادارے سے کوئی ایکسپلائٹیشن کرتا ہے یا مس یوز کرتا ہے تو قانون میں اس کے لیے بھی پینلٹی کو دیا گیا ہے جو کہ 1 لاکھ روپے تک جرمانہ یا جو ہے وہ 3 مہینے امپرزنمنٹ ایوارڈ کر سکتے ہیں. جو جیل میں جانے کے لیے 3 مہینے کی جیل کر سکتے ہیں. صحافی برادری اور جو آپ کے پریس کلبس ہیں وہاں پر آگاہی کے مہمیں بارز میں جو ہے مختلف بارز میں ہم نے آگاہی کے جو ہے پروگرامز کیے ہیں اویئر کرنے کے لیے سیمینارز کر رہے ہیں. اس سلسلے میں ایک ہمارا سیمینار ہو رہا ہے 11 تاریخ کو مہران ہوٹل میں ان کولیبریشن وتھ سندھ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل, جس میں ہم نے PIOs کو مدعو کیا ہے تاکہ ان کی جو ہے وہ کیپیسٹی بلڈنگ کر سکیں. ایک قسم کا وارم اپ ہے تاکہ سندھ کے اداروں کے جو PIOs ہیں ڈیزگنیٹڈ آفیسرز ان کو ہم لوگ اس قانون سے مزید وارم اپ کر کے تیار کر سکیں اس قانون کے مقاصد کے حصول کے لیے. تو میرے نظر میں یہ ایک بہترین جو ہے وہ قانون گورنمنٹ نے پاس کر دیا ہے. عوام کا حق ہے کہ آگاہی ریاست کی ذمہ داری ہے اور یہ ذمہ داری عوام الناس کے بھی اوپر ہوتی ہے کہ اس بہترین قانون کو کس طریقے سے وہ یوٹیلائز کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر آپ عوام کی بھلائی کے لیے اس قانون کا استعمال کریں گے تو اس کے بہترین نتائج ثابت ہوں گے اور ہمیں خوشی ہے کہ جو پبلک ڈپارٹمنٹس ہیں اس کو یہ ایڈہیر اس وقت کر رہے ہیں اور جو نہیں کر رہے ہیں ان کے لیے ہم نے جنرل نوٹیفیکیشنز نکالی ہیں اور ان کو بارہا تنبیہ کر رہے ہیں پبلیکیشنز کے تھرو, لیٹرز کے تھرو, اور ہم نے ایک انسپیکشنز بھی کر رہے ہیں تاکہ اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس لا کی جو کمپلائنس ہے پروویژنس آف لا کی وہ انشور کر سکیں. تو ناظرین ایک ایکسکلوزیو انٹرویو آپ سن رہے تھے نور محمد ڈائیو صاحب جو کہ کمشنر ہیں سندھ انفارمیشن کمیشن کے. تو ان سے آپ نے بہت ساری معلومات آپ نے لی, یہ ادارہ کس طرح کام کر رہا ہے اور عنقریب ان کا جو سیمینار ہو رہا ہے اور ایک پوری سمجھ لیں اویئرنیس کمپین لانچ ہو رہی ہے, تو اس سلسلے میں بھی انہوں نے آگاہ کیا. عرض یہ ہے کہ یہ عوام الناس اور عام لوگوں کو تھوڑا آسانی سے ڈائیو صاحب آپ ذرا فرمائیے کہ یہ ادارہ جو آپ کا سندھ انفارمیشن کمیشن ہے یہ عام عوام الناس کے لیے کس طرح سے فعال ہے اور کیا یہ سندھ گورنمنٹ نے اور بالخصوص ہمارے صدر صاحب نے اس کی ریکمنڈیشن کر کے اور کیا یہ ایک ایسا سنگ میل رکھا ہے کہ جو کہ عوام الناس کے لیے
فلاحی کام اور فلاحی ادارہ ثابت ہو سکے گا. جیسا کہ سندھ ثقافت اور حق معلومات کا قانون آپ نے 2016 کے حوالے سے اس کا بتایا, پھر یہ 2018 میں امپلیمنٹ ہوا, اس کے اوپر پھر اسی طرح سے بتدریج یہ اپنے سفر کی طرف گامزن ہے. لیکن اداروں کو فعال کرنا اور ابھی دیگر اور بھی چیزوں کو ظاہر ہے اس پہ کرنا ہے. انسان ارتقائی مراحل سے گزرتا ہے, یہ ادارہ بھی ارتقائی مراحل سے گزر رہا ہے, اور آہستہ آہستہ اس کی اویئرنیس پورے سندھ میں ہو جائے گی. تو کائنڈلی ذرا عوام الناس کو سمجھانے کے لیے کہ ان کے لیے کس قدر یہ بینیفیشری ہے, کیا اس سے فوائد ہیں, تو ذرا ڈائر صاحب اس پہ روشنی ڈالیے گا. جیسا کہ شفافیت کا قانون جو ہے وہ گڈ گورننس کے لیے انتہائی ضروری ہے. اس قانون کے تحت گورنمنٹ نے یہ انشور کرایا ہے کہ جو شفافیت کا عمل ہے وہ ناگزیر ہے. عوام الناس کو اپنے گورنمنٹ کو بہتر بنانے کے لیے اپنی انپٹ دینی چاہیے, اور لہٰذا اسی کے لیے آپ معلومات سیکھ کے دیں. جاننا آپ کا حق ہے, اور جان کے آپ پوچھیں اپنے اداروں سے کہ جی ہماری بجٹ, میرے گھر کے سامنے روڈ رستے نہیں بنے ہیں, ڈرینیج نہیں بنا ہے, میری لائٹ نہیں لگی ہوئی ہے, تو آپ جو ہے وہ میرا ٹیکس کا پیسہ ہے, یا میرے گھر کے سامنے یہ کیوں نہیں بنا ہے. تو آپ پوچھیں ان سے, اپنے یو سی کے سیکرٹری سے, ٹاؤن آفیسر سے, کہ ایٹ لوئسٹ لیول کہ جناب میرے گھر کے سامنے یہ روڈ کیوں نہیں بنا ہے, آپ کے پاس کتنی بجٹ آئی ہے, کتنی خرچ ہوئی ہے, کیسے خرچ ہوئی ہے, یہ آپ جانیے. آپ کسی ایجوکیشنل ادارے سے, کسی ادارے سے پوچھیں کہ جی اس سال کتنی ٹیکسز آپ نے کلیکٹ کی ہیں, ہمارے اوپر کیا خرچہ کیا ہے آپ نے, کتنی آپ نے جو ہے یونیورسٹیز بنائی ہیں, کتنی ہاسپٹلس بنا لیے ہیں. اسی وجہ سے آپ تقرریاں پوچھیں لوگوں سے کہ جی یہ جو صاحب آج بیٹھے ہیں اس کی کیا کوالیفیکیشن ہے, کیسے بیٹھا ہے. اس سے زیادہ بہترین قانون آپ کو کہیں مل نہیں سکتا. واہ, یہ ٹرانسپیرنسی آپ کہیں آپ کو ٹرانسپیرنسی لفظ ملے گا ہی نہیں. سندھ کی یہ بہترین واحد ادارہ ہے سندھ شفافیت, جس کو آپ نے نام دیا ہے, جس سے آپ دیکھتے ہیں شفافیت ایک اکاؤنٹیبلٹی کا عمل ہے, بالکل, جو کہ مائل اسٹون ہے. اس سے ہی جو ہے وہ آپ کے جو ساری بہتریاں شروع ہوں گی. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سے اگر کسی نے جو ہے فوائد نہیں حاصل کیے تو اٹ ول بی ویری سیڈ افیئر ساتھی. یعنی یہ عوام الناس کی ہی کوتاہی ہوگی اگر وہ اگر اس سے فائدہ نہ اٹھا سکیں. اور جیسا کہ آپ نے عرض کیا کہ یہ ہمیں ہر طرح سے فیسلٹیٹ کرتا ہے یہ ادارہ. لو کاسٹ ہے, آپ کو کوئی خرچہ اس پہ نہیں ہے جی. آپ کو کوئی بھی پبلک کا ریکارڈ انفارمیشن آپ کو سیکھ کرنی ہے وہ فری آف کاسٹ آپ کو ملتی ہے. 20 پیجز تو ہم آپ کو ایسے ہی دے دیتے ہیں وداؤٹ کاسٹ. اگر اس سے زیادہ کہیں ہوتی ہے تو دین مطلب عوام ناس جو درخواست گزار ہے اس کو کوئی جو بھی فوٹو کاپی کے زیروکس کاپی کی چارجز ہیں وہ سب بیئر کرنی ہے. باقی اپنے دکھائیں کہ وہ زندہ قوم ہیں اور وہ اپنی جو اس معاشرے کی بہتری کے لیے وہ کام کرنا چاہتے ہیں. غلط کو آپ غلط کہیے. ہم اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں, کمیشن نے 21 گریڈ کے 3 آپ کے پاس انفارمیشن کمشنر دے دیے ہیں, ایک فارمیشن آپ کو بنا دے دیے, ایک آپ کو ممبرز بنا کے بینچ بنا کے دے دیے کہ آپ اپنے جو ہے وہ درخواستیں یہاں داخل کیجیے, آپ فائدہ لیجیے, ان سے پوچھیں, سب سے پوچھیں. دیکھیے جی, عوام الناس آپ پر لازم ہے کہ آپ اپنے لب کھولیے, بولیے, کیونکہ لب آزاد ہیں تیرے. آپ ایک آزاد قوم ہیں, رہنے والے ہیں. آپ اپنے بارے میں پوچھئے کہ آپ کے جو ڈپارٹمنٹ ہیں, آپ کے جو ادارے ہیں, آپ کی گلی کا کام ہے, آپ کی سڑک کا کام ہے, آپ کی ایجوکیشن کا کام ہے, آپ کے بچے کے بارے میں دیگر معلوماتی پروگرام ہے, تو کیا وہ پوری طرح سے ہر ادارہ اس کو فعال اس کا کردار ادا کر رہا ہے؟ اگر نہیں تو آپ سندھ انفارمیشن کمیشن, جس کے کمشنر نور محمد ڈائیور صاحب میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں, انہوں نے آپ کو مکمل آگاہی دی اور آپ سے پکار کے کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کا رائٹ ہے. دس از یور رائٹ فار انفارمیشن, کہ آپ اس کو اپلائی کریں, سیکھیے. آپ آئیے یہاں پر اپنی کمپلین جو جائز ہے, جائز حقوق کے لیے آواز اٹھائیے. یہی ہمارے اس پروگرام کا آج پورا
मौक़िफ़ था, मतम नज़र था कि आप तक एक अवेयरनेस दी जाए। मज़ीद आगे भी हम इसमें आपको इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करते रहेंगे, इसके प्रोग्राम आपसे देते रहेंगे। अगर आज का प्रोग्राम आपको पसंद आए या इसके अंदर जो आपको चीज़ समझ ना आए तो आप हमसे रुजू कीजिए, सिंध इंफॉर्मेशन कमीशन से रुजू कीजिए और अपने हक को इस्तेमाल कीजिए। मैं फिर कहूँगा, बोल के लब आज़ाद हैं तेरे। कायद सिटी न्यूज़ की जानिब से आज इतना ही। इंशाल्लाह मिलते रहेंगे दीगर एक्सक्लूसिव प्रोग्रामों में, इंटरव्यूज़ में। आप हमारे साथ शामिल रहिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आज सिंध इंफॉर्मेशन कमिश्नर में हमारा एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू रहा डायो साहब के साथ। तो यहाँ पर हमने सलीम खान साहब जो कि सीनियर इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं और मुख्तलिफ इदारों में और इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में भी अपनी खिदमत अंजाम देते रहे हैं, तो हमने उनकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाकर सोचा कि क्यों ना उनसे भी चंद अल्फाज या चंद बातें अपनी रहनुमाई के लिए, बल्कि नहीं हमारी रहनुमाई तो होगी ही, अवामुन नास के लिए भी, कि अब उनको पता चले कि ये इदारा जो कि एक संगे मील की हैसियत से काम कर रहा है और ये एक ऐसा इदारा है जो कि अवामुन नास की फलाह बहबूद के लिए है और उनके लिए एक राइट टू इंफॉर्मेशन के हुकूक उनको देता है और उनके लिए उनके मसाइल हल करने के लिए कोशा है। तो सलीम खान साहब जो हैं वो अपनी सीनियर तो हैं ही, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में भी खिदमत अंजाम देते रहे हैं। तो उनसे ज़रा हम चाहेंगे क्या कुछ इस बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करें। तो इसमें जो आप जो कंप्लेन आती हैं और उनको पकड़ते हैं तो ये क्या जुर्माना करते हैं, पेनल्टीज क्या होती हैं, कोई अमाउंट है कोई ऐसी रफली? जी, ये उसमें एक्ट में दिया गया है कि डेजिग्नेटेड ऑफिसर पर उसकी सैलरी का 10% या 10,000 रुपये तक का जुर्माना होता है अगर वो जानबूझकर मालूमात छुपाए या इंफॉर्मेशन ना दे। अगर उसकी नेग्लिजेंस साबित होती है तो 10% ऑफ हिज बेसिक पे या 10,000 रुपये तक के जुर्माने। उसके अलावा और अगर आगे भी जाते हैं तो कमीशन को सिविल कोर्ट के इख्तियारात हासिल है, 2.5 साल तक सज़ा दे सकता है कमीशन। और इसके अलावा अगर कोई ये साबित हो जाए कि जिसने कंप्लेन की है उसको उसने पब्लिक इंपॉर्टेंस के बजाय ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया है तो उसके ऊपर भी 1 लाख रुपये तक जुर्माना करने का इख्तियार हासिल है कमीशन। बस आज के लिए इतना ही। मिलते रहेंगे आपसे दोबारा। सलीम खान साहब बहुत शुक्रिया जी कि आपने अपना कीमती टाइम में से कुछ लम्हात हमारे साथ शेयर किए, क्योंकि पब्लिक का ये मैटर है, पब्लिक के लिए है, पब्लिक अवेयरनेस के लिए है ये तमाम जो आपका इदारा बना हुआ है। तो ये एक बहुत खुशाइन बात है, बेहतरीन चीज़ है। और बेहतरीन चीज़ के साथ कायद सिटी न्यूज़ और तहकीक न्यूज़ हमेशा अपनी खिदमत पेश करते हैं और जुड़े हैं और जुड़े रहेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जिंदाबाद।